Mia Mohammad Shahbaz Sharif Saab has secured 201 votes. Umar Ayub Khan Sahab has secured 92 votes. Mohammad Shahbaz Sharif Saab is declared to have been elected as the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan. मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान के नए वजीर आजम मुंतखब। इत्तेहादी जमातों के उम्मीदवार शहबाज शरीफ को 201 जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार उमर अयूब को 92 वोट मिले। JUI ने इलेक्शन का बायकॉट किया। अख्तर मेंगल ने वोट कास्ट नहीं किया, ऐवान में बैठे रहे। इजलास शुरू होते ही सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान ने बानी PTI के पोस्टर्स उठाकर स्पीकर डाइस के सामने एहतजाज किया। नून लीगी अरकान ने नवाज शरीफ के पोस्टर उठा रखे थे। हमने कभी अदले की बदले की सियासत का सोचा तक नहीं। पाकिस्तान के मफाद में हमने सब्र और तहम्मुल और बर्दाश्त से काम लिया। कभी कोई गमला नहीं टूटा। मिसाके मुफाहमत की भी मैं उनको दावत देता हूँ। आए मिल बैठे मिलकर हम पाकिस्तान की किस्मत संवारें। कभी इंतकाम की सियासत का नहीं सोचा, सब्र तहम्मुल से काम लिया। मुआशरे में नफरत का जो जहर घोल दिया गया है उसे साफ करने में कई साल लगेंगे। शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में खिताब, कहा हमारे सामने पहला रास्ता अपनी सियासत बचाकर आराम से घर बैठने और दूसरा मुल्क बचाने के लिए हर चीज की कुर्बानी देना था। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो ने मुल्क बचाने को तरजीह दी। धांधली के शिकायत के लिए आईनी और कानूनी फोरम्स मौजूद। IMF को खत लिखने की क्या जरूरत है। ऑपोजिशन को मिसाक़े मफाहमत की दावत देता हूँ, आए मिलकर बैठें और पाकिस्तान को संवारें। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को हुकूमत बनाने की दावत दी थी। 2014 का धरना किसके कहने पर हुआ, ये राज जरूर खुलेगा। लापता अफराद के मसले को हल किए बगैर बलोचिस्तान के जख्मों पर मरहम नहीं रखा जा सकता। सानिया 9 मई के जख्म आज भी पूरी कौम के जिस्म पर ताज़ा है। मुजरिम हर सूरत में कानून का सामना करेंगे। जो लोग जो शामिल जुर्म नहीं हैं उनको कोई गज़त नहीं पहुंचेगी। मेरा और मेरी हुकूमत का ये वादा है कि खिलाफ कोई सबूत नहीं। सानिया 9 मई के जख्म आज भी पूरी कौम के जिस्म पर ताज़ा है। मुजरिम हर सूरत सजा का सामना करेंगे। शहबाज शरीफ ने कहा जो लोग शामिल जुर्म नहीं उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। जिन्होंने 9 मई को गद्दारी की, शहदा की बेहुरमती की, उन्हें सजा मिलेगी। जाती अना की खातिर जो बेहुरमती की गई, दुनिया की तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती। नौजवान किसी के आला कार न बने, चाहे वो घड़ी वाला हो या बगैर घड़ी वाला। नून लीगी अरकान ने खिताब के दौरान शहबाज शरीफ को हिसार में लिए रखा। शहबाज शरीफ की तकरीर के दौरान ऑपोजिशन का शोर शराबा। देखो देखो कौन आया, चोर आया। गो नवाज गो के नारे। नून लीगी अरकान की जानिब से घड़ी चोर के नारे। ऑपोजिशन अरकान ने एजेंडे की कॉपियां फाड़कर शहबाज शरीफ की तरफ फेंकी। ऑपोजिशन अरकान के बानी PTI के हक में नारे। उमर अयूब खान साहब। डेप्यूटी स्पीकर के अहकामात पर उमर अयूब की सरकारी टीवी पर लाइव तकरीर नशर। इससे पहले सरकारी टीवी ने लाइव नशरियात दिखाना बंद कर दी थी। उमर अयूब ने कौमी असेंबली में खिताब में कहा, यहाँ जो लोग बैठे हैं उनके चेहरे मुरझाए हुए हैं। उनके चेहरों से डर, खौफ, शर्मिंदगी नजर आएगी। इनके चेहरे ऐसे हैं जैसे किसी जनाजे में आए हों। इन्हें मालूम है इनके पास जो मैंडेट है वो चोरी शुदा है। 9 मई वाकयात की आजादाना इंक्वायरी होनी चाहिए। बानी PTI बहैसियत सियासी कैदी पाबंद सलासल हैं। मौजूद पार्लियामेंट अवाम की नुमाइंदा नहीं, धांधली की पैदावार है। 2024 में 2018 की धांधली का रिकॉर्ड तोड़ दिया गया। हमने इलेक्शन के नताइज को मुस्तरद किया। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं सिंध और बलोचिस्तान की असम्बलियां खरीदी गईं।
جمہوریت مقدمہ ہار رہی ہے، پارلیمنٹ وقار کھو رہی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 9 مارچ کو طلب کر لیا۔ اجلاس میں صدر کا انتخاب کیا جائے گا۔ سنی اتحاد کونسل کے امیدوار محمود خان اچکزئی کا مقابلہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے مشترکہ امیدوار آصف زرداری سے ہوگا۔ گوہر صاحب کے خلاف کوئی کینڈیڈیٹ فیلڈ میں موجود نہیں رہا تھا، ان کو ہم نے انکنٹیسٹڈ ونر جو ہے وہ ڈکلیئر کیا۔ سیکرٹری جنرل کے پینل کے لیے ہمیں شروع سے ایک ہی صرف اپلیکیشن ملی تھی، عمر ایوب صاحب کا پینل تھا، ان کے خلاف کوئی اور نامینیشن ہمارے پاس نہیں تھا اور ان کو بھی انکنٹیسٹڈ جو ہے وہ ونر ڈکلیئر کیا گیا۔ بیرسٹر گوہر پی ٹی آئی کے بلا مقابلہ چیئرمین، عمر ایوب سیکریٹری جنرل منتخب۔ پی ٹی آئی کے ترجمان رؤف حسن نے انٹرا پارٹی الیکشن کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں چیئرمین کے لیے 4 درخواستیں ملی، اسکروٹنی کے بعد 3 کو منظور کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار کے خلاف الیکشن لڑنے والے نوید انجم خان کی درخواست کو مسترد کیا گیا۔ 2 امیدواروں نے کاغذات واپس لیے۔ سیکریٹری جنرل کے پینل کے لیے ایک ہی درخواست ملی تھی۔ علی امین گنڈاپور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے بلا مقابلہ صدر منتخب۔ خیبر پختونخوا میں بارش، برفباری اور لینڈ سلائیڈنگ، مختلف حادثات میں 21 افراد جاں بحق۔ چلاس اور گرد و نواح میں بارش اور برفباری سے سڑکیں بند ہو گئیں۔ شاہراہ قراقرم کی بندش سے گلگت بلتستان سمیت دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع۔ سوات کے ندی نالوں میں طغیانی، منگورہ میں پانی گھروں میں داخل، شانگلہ میں لینڈ سلائیڈنگ کے باعث لنک روڈز بند ہونے سے لوگ محصور۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے سوات کالام روڈ کھولنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کی ہدایت کر دی۔ بونیر میں دیوار گرنے سے خاتون سمیت 3 بچے زخمی۔ پاک فوج نے برفباری اور لینڈ سلائیڈنگ کے باعث کالام بحرین کو ملانے والی شاہراہ پر پھنسے سیاحوں کو ریسکیو کر لیا۔ پی ایس ایل 9 میں کراچی کنگز آج ملتان سلطان سے ٹکرائے گی۔ کراچی میں شام 7 بجے میدان سجے گا۔ باہمی مقابلوں میں دونوں ٹیموں کا ریکارڈ برابر، 12 میں سے دونوں نے 6 میچ جیتے۔ ایونٹ کے تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ اور پی ایس ایل کا سب سے بڑا شو، ہر لمحہ پرجوش، اسٹار کرکٹر باسط علی اور کامران اکمل کے ماہرانہ تجزیے، معروف ہدایت کار اور اداکار احتشام الدین آج بنیں گے ہر لمحہ پرجوش کے مہمان، کھیلیں گے معصومانہ کھیل۔ عادی اور مصطفیٰ چودھری چٹکلوں سے مسکراہٹیں بکھیریں گے۔